MPA चौधरी सुल्तान हैदर जो चकवाल में अवामी खिदमत में मशगूल अपने वालिद की लेगेसी को लेकर चल रहे हैं। अपने हल्के के तमाम लोगों को मैं नंबर देता हूँ, कोशिश करता हूँ व्हाट्सएप पे खुद रिस्पॉन्ड करूँ। ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है, चकवाल की आवाम को नया अस्पताल दें। और दरीने मसाइल थे तो वो तो मैं खुशखबरियाँ दे रहा हूँ। सर 80 की दिहाई से पहले का ये डेरा बना हुआ है और पॉलिटिक्स में आपका तकरीबन पूरा ख़ानदान आपका पॉलिटिक्स में है। मोरूसी सियासत के हवाले से कुछ मतलब इस तरह की कोई आपको सामना तो होता होगा इन चीज़ों का? होता रहता है जी। अब आपने खुद देख लिया होगा कि ये इट्स अ टफ जॉब, इतना आसान नहीं है। और पूरे ख़ानदान इसलिए इन्वॉल्व होना पड़ता है कि एक आदमी के बस का ये काम भी नहीं है, क्योंकि हमारे जो कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं, जो हल्के के लोग होते हैं, उनकी तवक्कुआत फिर बहुत ज़्यादा होती हैं। एक उनसे रिश्ता डेवलप हो जाता है और अल्लाह खुश रखे मेरे छोटे भाई को, अब मेरी गैर मौजूदगी में ये सारी सर्विसेज वो दे रहे होते हैं। लोगों की दुख में, लोगों की खुशी में शरीक होना, ये भी उनकी तवक्को होती है। और एक हमारा रिश्ता बन जाता है, वो भी हमने करना है। और लोगों के मसाइल सुनने के लिए कोई कान भी चाहिए जो हर वक्त अवेलेबल हो। ताकि मैंने तो वैसे इनकरेज किया है कि अपने हल्के के तमाम लोगों को मैं नंबर सारों को देता हूँ और कोशिश करता हूँ कि हर किसी को व्हाट्सएप पे खुद रिस्पॉन्ड करूँ। तो मारूसी सियासत के हवाले से तो मेरा डे वन से मौक़िफ़ यही रहा है कि ये कंपेटिटिव फील्ड है, कोई भी आ सकता है, compete कर सकता है। और जो अब पॉलिटिकल सिस्टम है और जितनी अवेयरनेस है और मीडिया की आज़ादी है, अब तो परफॉर्मेंस बेस्ड चीज़ें हैं। अगर आप परफॉर्म करेंगे, अगर लोगों को डिलीवर करेंगे, लोगों की खिदमत करेंगे, तो आपको पज़ीराई मिलेगी और लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, आप पे एतमाद करेंगे। तो इट्स एन ओपन फील्ड, कोई भी उसमें आ सकता है, कोई भी कर सकता है। जिस तरीके से किसी भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इस तरीके से अगर किसी के बाप दादा सियासत करते रहे हैं तो उसको भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए। सर चकवाल में ये सुना जाता है कि जो मुस्लिम लीग नवाज़ के नुमाइंदे हैं, अवामी नुमाइंदे हैं, उनकी आपस में नहीं बनती, इसमें कितनी सदाकत है? इख्तलाफ तो हर जगह हो सकते हैं, इट्स वेरी नेचुरल, लेकिन कोई इस तरीके से मेजर हमारा कोई नहीं है। आप देख लें कि इससे पहले सरदार साहब हमेशा अपोजिंग पार्टी से इलेक्शन लड़ते रहे। हमारी जमात के हैं, बुज़ुर्ग हैं, सीनियर हैं। मेजर ताहिर MNA है, मैंने NA के लिए अप्लाई किया हुआ था, अल्लाह को जो मंजूर था वो हुआ। और अल्लाह के हर काम में बेहतरी होती है। हमारे आपस में रिलेशनशिप्स ठीक है, इख्तलाफात बन जाते हैं, किसी पब्लिक नमीयत के इशू पे बन जाएंगे, कहीं नुक्ता नज़र में फ़र्क हो जाएगा, वो बड़ी नेचुरल चीज़ है। लेकिन हमारी तो ओवरऑल अच्छी कोऑर्डिनेशन है, पहले भी अच्छी रही। और 2008 से लेकर 2018 तक इतने मेजर, आपने PTI का देखा होगा कि वो तो बड़े मेजर इख्तलाफात थे उनके MPAs और MNAs के। हमारा कोई इस तरह का मामला नहीं है, छोटे मोटे इख्तलाफात तो हर जगह रहते हैं। क्या आप समझते हैं ये जो नवाज़ शरीफ वर्सेस शहबाज शरीफ का जो सोशल मीडिया पे एक मुकाबला चल रहा होता है, मरियम नवाज़ वर्सेस हमज़ा शहबाज, इसके बारे में हैदर साहब आप क्या कहते हैं? मेरे ख्याल में इख्तलाफात की बात, नून में से शीन का निकलने वाली बात, ये तो हम सुनते आ रहे हैं हम मुशर्रफ दौर से। लेकिन उनकी जो फैमिली वैल्यूज़ हैं हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप की, वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। एक मिसाल है, आप देख लें कि बड़ी ऑफ़र्स आई शहबाज शरीफ साहब को मुशर्रफ दौर से लेके अभी पीछे भी 2018 में, लेकिन उन्होंने बड़े भाई का एहतराम अपने वालिद की तरह किया। और ये एक रिस्पेक्ट की मिसाल है। कोई इस तरह के डिफरेंसेस अगर होते तो अब ये सिनेरियो कब से बदल चुका होता, कब से दो जमातें बन चुकी होती। एक बात आजकल बहुत वायरल है कि नवाज़ शरीफ साहब ने जो इंडिया और पाकिस्तान का जो मामला चल रहा है, इस पे कोई अपना बयान नहीं दिया, कोई अपना स्टैंड नहीं बताया। क्या ये क्या वजह हो सकती है और ये क्या मसला? अब पॉलिटिकल स्टैंड जब वही बात है ना कि वैल्यूज़ जो हैं रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस वक्त पब्लिकली, अगर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब मियाँ साहब की क़यादत में रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, उनका बड़ा क्लियर स्टांस आ गया। और हमारी पार्टी में तो सारों को पता है, और ये शहबाज शरीफ साहब भी एडमिट करते हैं कि सारे फैसले पॉलिसीज़ मियाँ साहब की तरफ से होती हैं। उनका स्टेटमेंट आ गया, मैडम मरीम का स्टेटमेंट आ गया। तो मेरे ख्याल में मैं कोई इसमें कोई इतफाक़ है या वही खबर में से बात निकालने वाली बात है, कोई इस तरह का मामला नहीं। सर एक मुद्दा है चकवाल के हवाले से जिसकी ईवानों तक गूंज गई है, मरीम नवाज़ साहिबा को भी कंप्लेंट्स की गई हैं रमीर और मंगन रोड के हवाले से। वो एक्चुअली मुद्दा है क्या? करप्शन है, क्या है, वेटिंग है, किसी ठेके का इशू है, किसी टेंडर का इशू है, पिछली गवर्नमेंट का कोई इशू है, हमारी इधर लोकल कोई इशू है, क्या है क्या? बड़ा परस्यू किया है जी इस मैटर को मैंने, बड़ा उसकी तफसील में मैं मल्टीपल मेरे स्टेटमेंट्स मीडिया पे मौजूद हैं, लेकिन दाल में कुछ काला है। वो जो साबका कॉन्ट्रैक्टर तो भी वो ही हैं, साबका हुकूमत में जो ये स्कीम्स उस वक्त के नुमाइंदगान ने उखड़वा दी, इतनी सड़कें मैनेजमेंट के बगैर कि फाइनेंसेस कहाँ से होंगे, या मेक श्योर करना कि जितने पैसे रिलीज़ हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग काम हो रहा है या नहीं हो रहा, क्या पैसे ज़्यादा जा रहे हैं, काम कम हो रहा है, इस तरह की चीज़ें कब होती हैं? अनफॉर्चुनेटली जब कोई सिफारिश हो, अब एक डिपार्टमेंट जो ख़त्म कर दिया गया है वो दूसरे डिपार्टमेंट को हैंड ओवर नहीं कर रहा स्कीम, या उसके डॉक्यूमेंट्स नहीं दे रहा, तो उसकी कोई तो वजह है कि शायद डॉक्यूमेंट्स कुछ और कहते हैं, हकीकत कुछ और बयान करती है। तो इसके ऊपर
جتنی کوشش ہو سکتی ہے میں اور میرے باقی دوست بھی کر رہے ہیں. تو امید ہے ہماری, میں اپریشیٹ کروں گا نئی جو ڈی سی ہیں انہوں نے بھی اس کا نوٹس لیا ہوا ہے, اور ریسنٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ود ان اے ویک اس پہ وہ اپڈیٹ کریں گے, پھر ہم اس کا لائحہ عمل بنائیں گے کہ اس کا کیا ہو سکتا ہے. کیونکہ ایک پروجیکٹ جو ایک ادارہ سٹارٹ کرتا ہے, ایک محکمہ سٹارٹ کرتا ہے, اس پہ پھر نئی اسکیم بھی نہیں نہ آ سکتی. چکوال کا ایک واحد ہاسپٹل ہے, اس کے حوالے سے بہت بتایا جاتا ہے, اور ہم سب ایک ہی تکلیف سے گزر رہے ہیں کہ پنڈی لے جائیں, تو یہ ہماری کب جان چھوٹے گی؟ یہ آپ دعا کریں. میں بڑا ووکل تھا اس چیز کے متعلق اپنی الیکشن کیمپین میں بھی. میرا تو ٹارگیٹ نمبر 1 اللہ کے حکم سے یہ اس کے علاوہ اور 2-3 چیزیں تھیں, اس کی تو میں انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر چکوال کے لوگوں کے اور دیرینہ مسائل تھے, میرے اللہ کو منظور ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے, تو وہ تو میں خوشخبریاں دے رہا ہوں. اس کے لیے بھی دعا کریں. میرا تو یہ پرائمری آبجیکٹیو ہے کہ ہم چکوال کی عوام کو نیا اسپتال دیں. انڈیا اور پاکستان کیا کہنا چاہیں گے, اور اس حوالے سے ہماری عوام کو, آپ کو تقریباً 2 کروڑ لوگ دیکھ رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ایک تو مین ڈفرینس تو یہ ہے کہ جذبہ ایمانی جس کا کوئی نعم و بدل نہیں ہے. جو بصیرت مسلمان ہمارے اندر ایک ایمان کا, جہاد کا جذبہ ہے. دوسرا, اللہ کرم سے ہم جتنے بھی اکنامکلی وہ ہم سے آگے چلے گئے, ہم پیچھے چلے گئے, اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہماری آرمڈ فورسز ابھی بھی انٹرنیشنلی جو رینکڈ ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. ہمارے پاس ٹیکنالوجی, جو یہ اگین میاں صاحب کا ایک انیشیٹو تھا چائنا سے اشتراک کر کے, ہمارے پاس ٹیکنالوجی بھی ان کے ہم پلہ ہے. تو وہی بات ہے کہ یہ ملک خدا کے نام پہ بنا ہے, تو یہ کسی کا خواب خیال نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ قیامت تک انشاءاللہ تعالی اس ملک نے رہنا ہے. اور جب کبھی اللہ نہ کرے, ہمیشہ امن کے لیے دعا کرنی چاہیے. اللہ نہ کرے کوئی ایسا معاملہ بنا, تو ہم نے ماضی میں بھی انہیں جواب دیے, ریگارڈلس جو بھی حکومت تھی, کسی کی بھی گورنمنٹ تھی, ہمارے آرمڈ فورسز نے منہ توڑ جواب دیے, اور ابھی ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں. چکوالیوں کے لیے اپ کمنگ پروجیکٹس کیا ہیں, ہم نے اب تک کیا کر لی ہے اس دور حکومت میں؟ اپ کمنگ جو پروجیکٹس ہیں میں نے آپ کو بتایا ہے, جو چکوال کے لیے, ان میں سے کوئی خوشخبری اللہ کے حکم سے ضرور ملے گی. چکوال کے جو مسائل ہیں, ہاسپٹل ہو گیا, یا ہمارا سیوریج سسٹم ہو گیا, یا ہماری واٹر سپلائی کی اسکیم ہو گئی, ہمارے انفراسٹرکچر کے, میری کوشش ہے کہ وہ بڑی خوشخبری چکوال کی ان سیکٹرز میں سے چکوال کے لوگوں کو ملے. سر, اگر آپ کی ذاتی زندگی کے حوالے سے بات کی جائے تو فارغ اوقات میں کیا کرتے ہیں؟ جب کبھی فراغت ہوتی ہے جی, ایک تو زیادہ ہو تو کوشش ہوتی ہے کہ دوستوں کو لے کے تو ہائکنگ پہ چلے جاتے ہیں. ہمارے پاس بڑے اچھے پہاڑی سلسلے ہیں, وہاں پہ واک وغیرہ کی, کوکنگ وغیرہ کر لی. سردیاں ہوں تو سنڈے والے دن اگر وقت ملے شکار چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ کوشش ہوتی ہے کہ شام کو اپنے کام کو سمیٹا جائے اور ڈسکنیکٹ کر کے یا کتاب پڑھ لی جائے, یا کوئی مووی یا کوئی سیزن اس طرح کی, میں زیادہ انگلش پریفر کرتا ہوں, وہ دیکھ لیے جاتے ہیں. جس طرح کی مصروف لائف آپ گزار رہے ہیں, دوستوں کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرنے کے لیے بازار میں ادھر ادھر, یا ایسے کوئی چل کرنے, کالج والا کوئی سین کوئی ایسا ہوا ہے کبھی؟ یا والد صاحب یاد تھے تو پھر یہ کرتے تھے کہ دوستوں کو لے کے ویکینڈ پہ پنڈی اسلام آباد چلا گیا, کوئی شاپنگ, کو کھانا پینا. ابھی کم ہی وقت ملتا ہے. جب لاہور ہوتا ہوں تو کسی دن اگر چھٹی آ جائے تو پھر کوئی جو شاپنگ کر لی, یا اور اس طرح کی کوئی چیز ہو. کافی کا مجھے بہت شوق ہے, وہ میں دن میں 1-2 دفعہ کسی نہ کسی کیفے پہ جا کے ضرور پی لیتا ہوں. تو بس اس طریقے سے ریلیکس کرتے ہیں. سلطان حیدر کی زندگی میں وہ کون سا لمحہ ہے جب آپ نے فائنل کیا کہ آپ پولیٹکس میں جا رہے ہیں؟ وہ لمحہ جب 2008 میں اپنی اسٹڈیز کر رہا تھا لاء کی, اور الیکشنز آ گئے تو میں الیکشن کیمپین کے لیے آیا تھا. دلچسپی اسی بچپن میں ہی دیکھتے تھے, ہم اسکول سے واپس آتے تھے تو یہاں پہ میلہ لگا ہوتا تھا, تو اپنے والد صاحب کو ملنے کا وہی موقع ہوتا تھا. وہ لوگوں کو ملتے والد صاحب کو ملے اور ہم اندر چلے گئے. تو وہ دیکھ تو ہم رہے تھے. پھر جب ہم بڑے ہو رہے تھے تو مشرف رہا تھا, تو کافی سیاسی ہلچل نہیں ہوتی تھی کہ ہم اپوزیشن میں تھے. وہ الیکشن آیا, الیکشن کیمپین کے لیے آئے تھے, میں آیا تھا. وہ الیکشن کیمپین میں شامل ہوئے. وہ الیکشن ان کی بے نظیر صاحبہ کی اسیسینیشن ہوئی کہ وہ اور لمبا ہوتا گیا. اللہ نے کیا الیکشن, ہم جیت گئے. جب الیکشن جیتے تو اس کے بعد ساتھ ہی پھر لوگوں کے کام اور وہ چیزیں, تو پھر وہ ایک چیز میرے خیال میں کوئی غیر ارادتاً نہیں اس میں پھر شامل ہو گیا. پھر یہاں پہ چیزیں سنبھالنا. والد صاحب کی عمر ہو گئی تھی. والدہ کے بارے میں ہمارے یہ خیال تھا کہ شیز ہاؤس وائف, وہ کر پائیں گی نہیں, لیکن میں بعد میں ہنستا ہوں. ہم کہا کرتے تھے کہ والدہ نے جس طریقے سے پرفارم کیا, ہم سمجھتے ہیں کہ والد صاحب بزرگ ہو گئے تھے کہ شاید اس طریقے سے آخری دفعہ جب میرے والد صاحب ایم پی بنے سے ان سے زیادہ بہتر میری فرسٹ ٹائم والدہ صاحبہ نے چیزیں اور کام اور وہ کرا لیتی تھی. بڑا ان کا جو اپروچ تھی بڑی اس طریقے سے ہوتی کہ مسائل کا حل ہونا چاہیے, لوگوں کو ریلیف ملنی چاہیے. اور تھوڑا والد صاحب بہت نرم طبیعت کے تھے,
لیکن میری والدہ کا یہ ہوتا تھا کہ نہیں اس مسئلے کا حل کرنا ہے تو کوئی بھی ہے. جب وہ افسران سے بات کرتی تھی کہ اس کا حل نکال کے دیں, تو میں ان کی اس پہلے والے ٹینیور سے بڑا متاثر ہوا تھا.